बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। जी, मैं इस वक्त रात गैस वीलॉग कर रहा हूँ क्योंकि आज वीलॉग नहीं कर सका। मैं ट्रैवलिंग में था तो मुझे इस्लामाबाद से यहाँ पे देख लें शहर, आप पहले देख लें पीछे। आपको होपफुली नज़र आ रहा होगा। तो यहाँ पे नीचे गाड़ियों की लाइन है। तो मैं बेसिकली इस्लामाबाद से दुबई और दुबई से अब यहाँ पे मास्को, बिल्कुल रशिया, मास्को आ चुका हूँ। और यहाँ पे एक विज़िट है। बेसिकली 10-12 दिन 14 दिन की मेरी मसरूफियात रहेगी और मैं आपको सारे वीलॉग्स बना के दूंगा। यहाँ पे एक जर्नलिस्टिक विज़िट है बेसिकली। और इसका मकसद ये है कि जैसे कि आप सुन रहे हैं कि पीस टॉक्स हो रही हैं यूक्रेन का इशू। जब हम रशिया की बात करते हैं तो सबसे पहले सबसे अहम चीज़ जो है वो यूक्रेन का इशू जो है वो सामने आता है। रशिया और यूक्रेन का वार चल रहा है। रशिया ने बहुत सारा एरिया जो है वो यूक्रेन का तो नहीं कहूँगा, बेसिकली वो रशियन स्पीकिंग ही इलाका था जिसके ऊपर जो है वो यूक्रेन ने अपना मसाइल क्रिएट किए और पाबंदियाँ लगा दी रशियन लैंग्वेज पे। बहुत सारी चीज़ें थी। तो फिर चारों नचार हर बंदा हर मुल्क अपना वो करता है, अपनी पॉपुलेशन को, रशियन पॉपुलेशन को सिक्योर करता है। 2015 में जो है वो दुनिस्तिक पीपल्स रिपब्लिक, लुहानस्क पीपल्स रिपब्लिक, डॉनबास रीजन जिसे आप कहते हैं, अगर आप नहीं समझते तो नहीं तो हम आपको इन पर्सन जाके वहाँ पे दिखाएंगे। ये बेसिकली वार जोन एरिया है, ठीक है, जहाँ पे रशिया और यूक्रेन का जंग है और 90% एरिया रशिया ने लिबरेट कर लिया है और अब पीस टॉक्स हो रही हैं बिटवीन। पीस टॉक्स में अमेरिका जो है वो मेन किरदार अदा कर रहा है। ज़ेलेंस्की ने ट्रंप से मीटिंग्स भी की और अभी देखते हैं उसका क्या हल निकलता है। लेकिन यहाँ पे आने का मकसद ये है कि यहाँ पे हम जो है वो रशिया यूक्रेन कन्फ्लिक्ट को समझने की कोशिश करेंगे और उसमें क्या वजूहात हैं और फिर अब वो निगोसिएशन में कहाँ पे जा रहा है, क्या मामलात चल रही हैं, निगोशिएशन क्या हल क्या निकल रहा है। क्योंकि अभी रशिया और अमेरिका के दरमियान जो पीस टॉक्स हो रही हैं उसमें जो है कॉमन ग्राउंड जो है वो ढूंढने की कोशिश की जा रही है कि रशिया और अमेरिका मिलकर यूक्रेन के मामले पर जो है वो कॉमन ग्राउंड जो है वो ढूंढ सके। लेकिन इस पर जो है वो सिर्फ यूरोपीय यूनियन के कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं। आप देखते हैं कि यूरोपीय यूनियन जो है वो क्या समझती है, कब मानती है इन सारी चीज़ों को। तो उसमें होपफुली वरना प्रेसिडेंट पुतिन ने तो कहा है कि अगर यूरोप अमन नहीं चाहता तो फिर हम फुल फ्लेज वार के लिए तैयार हैं, जिसको फिर दुनिया ये समझ रही है कि ये वर्ल्ड वार 3 होगा। क्योंकि वर्ल्ड वार 2 में भी यही रीजन थे, यही यूरोप और रशिया, फिर अमेरिका और रशिया वर्ल्ड वार 2 में इत्तेहादी थे, सोवियत यूनियन इत्तेहादी थे। दूसरी साइड पे जर्मनी फाशिस्ट जर्मनी की थी। तो अभी भी जो यूक्रेनियन रजीम है वो फाशिज़म पे है और अपने फाशिस्ट रवैयों और एटीट्यूड की वजह से मामलात और नौबत उसने यहाँ तक लेके आए कि रशिया को जो है मजबूरन इंटरवीन करना पड़ा और रशियन स्पीकिंग जो लोग हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ जो है वो उनको करना पड़ा। तो अब ये सारी सूरत हाल आपके सामने है। तो यहाँ पे जो मेरा विज़िट है वो भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है। उसमें हम ऑफिशियल से बात करेंगे, हम रशियन साइड जो है उस पर देखेंगे कि वो क्या चाह रहे हैं, क्या मामलात हैं। और इन पर्सन शायद मैं वार जोन में भी अगर जाना पड़े तो शायद हम जाएं और वहाँ पे भी हम आपको विज़िट कराएंगे, दिखाएंगे। तो इसी वजह से अब ये जो मेरा ये ट्रिप है, 14-15 दिन का ट्रिप है, ये सारे मैं वीलॉग इस हवाले से अपलोड करूँगा और बड़े इम्पोर्टेंट है, ठीक है। आपने मिस नहीं करना, आपने कनेक्टेड रहना है ताकि जो मामलात हैं, जो चीज़ें हैं, जो अंडरस्टैंडिंग्स हैं, वो इन पर्सन आपको मिलती रहें यहाँ पे ऑफिशियल्स के ज़रिए। और यहाँ पे हम जो है अपने उस एरियाज़ में जाके भी आपको जो है वो बतलाते रहें। तो इसी वजह से मैं आज रात को ही अभी तकरीबन यहाँ पे 1 डेढ़ बज रहा है तो यहाँ पे पहुँचा हूँ। तो चूँकि आज व्लॉग नहीं किया था तो मैंने कहा ये करें और आपको बतला भी दें ताकि आने वाले दिनों में ये बड़े थ्रिल्ड दिन है। और कोर्ट कचहरी के बड़े इशू हो गए, अडयाला जेल में भी आपने देख लिया बहुत सारी चीज़ें हुई।
تو اب یہ زیادہ امپورٹنٹ ہے، ایک انٹرنیشنل اپرچونٹی ہے، تو ہم نے کہا آپ کو بتلائیں۔ اور ویسے بھی میرا تھوڑا سا رشیا کے ساتھ کچھ تعلق زیادہ ہے، کیونکہ میں جو ہے سچ بتاؤں کہ بڑے عرصے سے میں فالو کر رہا ہوں اس وار زون ایریا کو اور ان ساری چیزوں کو، اور اسی وجہ سے بھی، اور پھر جو ہے وہ رشیا کے ساتھ جو معاملات ہیں وہ میرے تو بہت اچھے ہیں۔ میں نے ہمیشہ ان کو سپورٹ کیا۔ یہ جو یوکرین کا جنگ ہے اس میں نے رشین سائڈ کو سپورٹ کیا، کیونکہ یہ جو ہے، اور ویسے بھی اگر ورلڈ وائڈ آپ دیکھیں تو ہمیں صرف ایک ملک ملتا ہے، رشیا ہی نظر آتا ہے جو ہے تہذیب کے لیے، سویلائزیشن کے لیے، کلچر کے لیے، اور ایون کہ ریلیجس کے لیے جو ہے وہ فائٹ کر رہا ہے۔ یورپ جو ہے وہ تو ختم ہو چکا ہے، سیدھی سی بات ہے، اور یورپ میں اب وہ چیزیں نہیں رہیں۔ تو اسی وجہ سے میری تو ہمیشہ سے سپورٹ رہی رشیا کے ساتھ، اور شاید یہی وجہ ہے کہ رشین نے مجھے آنر دیا۔ تو آج میں یہاں پہ ماسکو میں ہوں، اور بیسیکلی ماسکو میں کوئی پہلی دفعہ نہیں ہوں۔ سچ پوچھیں تو میرا رشیا کا یہ آلموسٹ تیسرا ٹرپ ہے، ٹھیک ہے۔ لاسٹ ایئر بھی میں یہاں پہ ایک کانفرنس ہوئی تھی، میر موومنٹ آف انٹرنیشنل روسوفائل کانفرنس تھی، اس میں شرکت میں نے یہاں پہ کی۔ تو اب جو ہے اس سے پہلے میں 2015 میں جب میاں محمد نواز شریف وزیر اعظم تھے تو افا اور برکس کا سمٹ ہوا تھا، افا میں برکس اور ایس سی او کا سمٹ ہوا تھا افا میں۔ تو اس ٹائم بھی میں نے وہاں پہ شرکت کی تھی بینگ اے جرنلسٹ، اور اب میں یہاں پہ ہوں ماسکو میں، اور یہ کل سے ہماری آفیشیل جو چیزیں ہیں وہ شروع ہوں گی، اور کل آپ دیکھیں گے کہ کل میٹنگز ہیں، چیزیں ہیں، کل کا دن کیسا گزرتا ہے، تو اس پہ بھی میں آپ کو پورا بریف دوں گا، ویلاگ بنا کے دوں گا۔ لیکن یہ چیزیں جو رشیا اور یوکرین کا کنفلکٹ ہے یہ بڑا امپورٹنٹ کنفلکٹ ہے، ٹھیک ہے، اور اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ تو اسی وجہ سے ہوپ فلی میں آپ کو جو ہے وہ یہاں پہ اپنے ویلاگز کے ذریعے یہاں پہ ان پرسن جو ہمیں انفارمیشن ملے گی آفیشیلز کی جانب سے، تو میں آپ کو یہاں پہ وہ بھی آپ سے ڈسکس کریں گے، جو بھی انفارمیشن ہوگی، جس طریقے سے بھی انفارمیشن ہوگی، اور جو چیزیں ہوں گی ہم نے آپ کو ہر ممکن طریقے سے جو ہے وہ آگاہی دینی ہے۔ یہ ماسکو میں بیسیکلی میرا جو ہے وہ ہوٹل ہے جہاں پہ میں نے اسٹے کیا ہوا ہے، ایس کے رائل ہوٹل کے نام سے۔ تو میں نے پیچھے آپ کو ماسکو کا ویو بھی دکھا دیا۔ تو اب کل سے ہماری آفیشیل انگیجمنٹ جو ہے وہ یہاں پہ شروع ہونے کو ہے۔ تو اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی تو وہ ہم آپ کو آگاہ جو ہے وہ کرتے رہیں گے۔ بہرحال آپ سے یہی ہے کہ آپ نے اس ویلاگ کو ضرور دیکھنا ہے، اور یہ جو میری 10-15 دن کا وزٹ ہے، ایکٹیویٹی ہے، وہاں پہ بھی آئیں گے۔ 2024 تک کا میرا یہ وزٹ ہے یہاں پہ، 23 دسمبر تک میں یہاں پہ ہوں، 23-24 تک ہم واپس اسلام آباد پہنچیں گے۔ تو پھر وہ اڈیالہ اور وہاں پہ جو معاملات ہیں کورٹ کچہریوں کے وہ بھی ہم آپ کو دکھائیں گے۔ تو فی الحال میں نے کہا آپ کو میں بتلا دوں اپنی مصروفیات کے بارے میں بھی، اور پھر یہ ماسکو کے بارے میں بھی کہ ماسکو کا میں جو چیزیں ہوں گی تو یہ ضروری ہیں، صاف ظاہر ہے۔ اب ایک اپرچونٹی ملی ہے تو میں نے کہا آپ سے بھی شیئر کرتے رہے، اور ان پرسن آپ کو بھی ایکسپیرینس جو ہے وہ ملتا رہے۔ جو ہے اب یہ دیکھ لیں، یہ شہر ہے ماسکو، میرا تو ہمیشہ سے یہ فیوریٹ شہر رہا ہے ماسکو۔ بہرحال اب میں یہاں پہ تیسری مرتبہ آیا ہوں تو آپ کو بھی وزٹ کرا رہا ہوں۔ دیکھیں برف باری بڑی ہلکی ہے لیکن سردی بہت ہے۔ اچھا ایک مسئلہ ہے، یہاں پہ سگریٹ نہیں پینے دیتے، ٹھیک ہے، سگریٹ پینے کے لیے اب میں یہ 22واں فلور ہے، ٹھیک ہے، ایس کے رائل ہوٹل ہے، اس کے 22ویں فلور پہ میرا روم ہے، تو یہاں پہ میں ہوں، ٹھیک ہے۔ اب سگریٹ اگر میں نے پینا ہو اسموکنگ تو بہرحال وہ مجھے نیچے جانا پڑتا ہے لابی سے باہر، یعنی کہ اسٹریٹ میں روڈ پہ جا کے نیچے، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں وہ بالکل نیچے جا کے سگریٹ جو ہے وہ پینا پڑتا ہے۔ بہرحال بڑی انشاءاللہ گپ شپ رہے گی آپ کے ساتھ، ملتے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔